अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम करेंगे सूरतुल बक़रा की आयत नंबर 94 इंशाअल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल इन कानत लकुमुद्दारुल आखिरह। इसमें आपको जो ग्रीन लेटर नज़र आ रहे हैं वो सब हैवी हैं, आपने उनको मोटा करके पढ़ना है, हैवी करके पुर करके पढ़ना है। और जो ब्लैक कलर में नज़र आ रहे हैं वो सब बारीक हैं। इसके अलावा जो लेटर हैं उनके और रूल है वो भी इंशाल्लाह हम साथ साथ देखेंगे। हरकत के बारे में मैं बार बार आपको बताऊं, क्योंकि जो लोग सुना रहे हैं अभी भी उनकी हरकत की मिस्टेक है, और हरकत की मिस्टेक सबसे बड़ी मिस्टेक है, बड़ी गलती है। अगर हमारी हरकत की गलती होती है तो वो बड़ी गलती है, जिसकी वजह से मीनिंग चेंज होते हैं। और हरफ को हरफ से बदल देना, उससे भी मीनिंग चेंज होते हैं। जैसे कहीं था सीन था और मैंने सा पढ़ दिया, या सा था और मैंने सीन पढ़ दिया, या इसी तरह से एक हा था मैंने दूसरा हा पढ़ दिया। तो इसी तरह से जब हम कभी कभी भी नहीं, अक्सर लोगों की ये मिस्टेक आती है कि एक हरफ है, पता नहीं आपने सीन पढ़ा है, आपने सौद पढ़ा है, आपने सा पढ़ा है, नहीं पता, सेम तरीके से पढ़ रहे हैं, तो उसकी वजह से भी मीनिंग चेंज होते हैं। ये भी बड़ी गलती है। और हरकत की बड़ी जो गलती है, जहाँ एक हरकत करनी थी या दो करनी थी, वहाँ आपने किस तरह से की, तो इस लिहाज से आप सब ने बहुत केयरफुल रहना है। तो फिर से देखें, उल खौफ हैवी और लाम को हम सुकून से पढ़ेंगे। जितने भी साकिन लेटर हैं उनको सुकून से पढ़ना है। 5 लेटर कलकला के हैं, बाउंसिंग लेटर उनको बाउंस करना है, वो मैं उस टाइम आपको बताती हूँ। ये कलकला है और यहाँ पर वो ब्लू कलर में दिए हुए हैं। उल, नून लाम साकिन है, आगे नून भी। कानत, जब भी ता साकिन आए आप अपने पास लिख लें, तो साकिन ता को अत्स अत्स नत, आपने इसको कलकला नहीं करना, नत नत नहीं पढ़ना, नत। कानत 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 लकुम लकुम, लेकिन आगे मीम साकिन था, लेकिन आगे दाल के साथ मिलाने के लिए फिर मीम को पेश दे दी, तो पढ़ेंगे लकुमुद्दारु लकुमुद्दा, और दाल की हरकत टू, लकुमुद्दारु लकुमुद्दारु लकुमुद्दारुल, रा के बाद आके लाम साकिन है तो रा लाम को मिल जाएगा, लकुमुद्दारुल। अब देख रहे हैं इस जो आगे दारुल आ, इस हमजा को अलिफ को खड़ा ज़बर है, तो अपने आखी आखी जब भी खड़ा ज़बर होगा तो उसकी हरकत पड़ेगी। जो सिंपल ज़बर है उसकी हरकत सिंगल हरकत, एक ही हरकत का टाइम देंगे। आगे जब आगे कहीं अलिफ आएगा तो हम उसको देखेंगे, जैसे इन है या अन हो या ती, या पीछे हमने जब पिछली आयत में हमने पढ़ा था वाइज़ अखज़, तो आखज़ नहीं था। इसी तरह से अब ये आखी खड़ा ज़बर है, जब भी खड़ा ज़बर हो तो उसको दो हरकत का टाइम देना है, सिंपल ज़बर को सिर्फ टच का टाइम देना है। लकुमुद्दारुल आखिरतु आखिरतु आखिरतु, आ को खड़ा ज़बर, आखिरतु, आखी खौ भी हैवी और रॉ भी हैवी। जो लेटर आपको ग्रीन नज़र आ रहे हैं उसको आपने हैवी पढ़ना है। लकुमुद्दारु, रॉ भी हैवी, लकुमुद्दारुल आखिरतु लकुमुद्दारुल
आखिरतु इंदल्लाहि, अल्लाह को खड़ा ज़बर है, हमेशा अल्लाह को खड़ा ज़बर होता है, तो आपने उसको ऐसे ही टाइम देना है इंदल्लाहु, और ये आपको ग्रीन नज़र आ रहा है, आपने इसको हैवी करके पढ़ना है इंदल्लाहु, लोहु, ला को आपने हैवी करना है। कभी कभी अल्लाह से पहले ज़ेर भी होती है, जैसे बिस्मिल्लाही, तो बिस्मी, मीम को ज़ेर है ना, मिल्लाही पढ़ते हैं, तो वहाँ आपने जब अल्लाह से पहले जिस लफ्ज़ से हम मिला रहे हैं अगर उसको ज़ेर आ जाएगी तो बारीक करके पढ़ेंगे। तो यहाँ पे इन दाल को मिला रहे हैं, तो दाल को ज़बर है, इसलिए हमने यहाँ पर इसको हैवी करके पढ़ना है इंदल्लाहि, इंदल्लाहि खालिसतन, खाली, अब खा को देख रहे हैं, पीछे खा को ज़ेर थी, यहाँ खा को ज़बर है और खा को ज़बर के साथ अलिफ है। जब भी ज़बर के साथ अलिफ आए, जैसे ऊपर था कानत, तो काफ को ज़बर के साथ अलिफ था, ला को मुद्दारू, दाल को ज़बर के साथ अलिफ था, और यहाँ पे खाली, तो खा को ज़बर के साथ अलिफ है, तो खालिसतन, खालिसतन, दो ज़बर के ज़बर है, और जब उसके साथ आगे मीम आ जाए तो खालिसतन से बन जाएगा खालिसतम, खालिसतम, खा भी है भी और सौद भी है भी, खालिसतम, खालिसतम मिन दूनिन नासी, नासी, तो जैसे नास हम कहते हैं, नास को नास नहीं बनाना, नास नहीं, नासी, मिन दू, दाल की हरकत दो रखेंगे क्योंकि दाल को पेश के साथ वाओ साकिन है, इसलिए हरकत करेंगे दो, मिन दूनिन नासी, मिन दूनिन नासी। जब भी नून को या मीम को तशदीद आए तो हमने उस लेटर को टू हरकत तक होल्ड करना है। देखिए हम नून को तशदीद है ना, तो देखिए इसको कैसे होल्ड करना है। जैसे पीछे खालिसतम, मीम को तशदीद है, मिन दूनिन, नून को तशदीद है, तो दोनों जगह पे देखिए हमने कैसे पढ़ना है खालिसतम मिन दूनिन नासी, खालिसतम, तम, ऐसे करके, और फिर आगे जो नून को तशदीद है दूनिन निन नासी, इस तरह से इनको देखना है। बार बार बहुत अच्छे से मैं एक्सप्लेन करने की कोशिश करती हूँ, अपनी तरफ से तो पूरी कोशिश होती है कि जिस तरह से सुनाने वालों की मिस्टेक आती हैं, तो जिस चीज़ की ज़्यादा मिस्टेक आती है उसको मैं ज़्यादा हाईलाइट करने की कोशिश करती हूँ, और कोई चीज़ ना समझ आए तो आप पूछ भी सकते हैं। फिर से देखें, मिन दूनिन नासी फतमन्ना, फतमन्ना, फिर नून को तशदीद आ गई, इस नून को भी आपने होल्ड करना है, फतमन्ना वुल, फतमन्ना वुल मौता। तो आपने हरकत ऐसे ही पढ़नी है। आप अगर कहें कि मैंने तजवीद से नहीं पढ़ना, मैं वैसे ही पढ़ूंगी, तो तजवीद कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि वो कुछ एक नई चीज़ है, बल्कि तजवीद का मतलब ही ये है कि उस हरफ को उसी तरह से पढ़ना जैसे कि उसके पढ़ने का हक है, तो इसको तजवीद कहते हैं। अगर हम इसको उस तरह से नहीं पढ़ेंगे, अपनी मर्ज़ी से हरकत को, यानी बाज़ का सुना है कि इतनी ज़्यादा अल्फाज में तब्दीली कर दी जाती है कि उसके मीनिंग कुछ से कुछ बन जाते हैं। बाज़ का तो हराम की
درجے تک پہنچ جاتے ہیں، تو ہم نے بہت کیئرفل رہنا ہے کہ حروف کو، ورڈ کو اسی طرح سے پڑھنا ہے جیسا کہ ان کے پڑھنے کا حق ہے۔ پھر سے من دون الناس فتمنوا الموت۔ اب دیکھیں موتا، اب تا کو زبر کے ساتھ الف نہیں ہے، پیچھے ہم نے دون الناس پڑھا تو نون کو زبر کے ساتھ الف تھا، اوپر ہم نے پڑھا خالصہ تو خا کو زبر کے ساتھ الف ہے، تو جب کسی بھی لفظ کو زبر کے ساتھ الف آ جائے یا کھڑا زبر آ جائے تو اس کی حرکت ہم نے دو کرنی ہے، اس کے علاوہ سنگل زبر، صرف زبر ہو تو سنگل حرکت۔ فَتَمَنَّوُا الْمَوْتَ إِن كُنتُم صادقین۔ اب صاد ہے، صاد کو ہم سین نہیں بنائیں گے، آپ کو پتہ ہے صادق جو اس کا مطلب ہے سچا، وہ صاد سے ہے، اگر اس کو ہم سین بنا دیں گے تو دیکھیں وہ مطلب تو نہیں بنے گا نا۔ اردو میں بھی جب ہم بات کرتے ہیں جیسے کیو کی جگہ پہ کے لگا دیں، کے کی سی کی جگہ پہ ایس لگا دیں تو وہ میننگ مسٹیک ہوتی ہے نا، تو اسی طرح سے اس کی بھی مسٹیک ایسے ہی ہے۔ صادقین، صادقین۔ اور جب کوئی بھی لفظ ساکن ہو جو لیٹر، اس کو ہم نے ساکن کو سکون سے ادا کرنا ہوتا ہے، جیسے لاسٹ کا نون ہے صادقین، ایسے لاسٹ لیٹر کو جو ساکن ہو اس کو ٹائم دینا ہے، پتہ چلے کہ یہ میں نے آخر میں یہ والا لفظ پڑھا ہے، ایسا نہ پڑھے جیسے دیکھیں میں پڑھوں صادقین قین، تو آپ کو نون سنائی نہیں دے رہا۔ تو جب ایک لاسٹ لیٹر ہی کسی بھی ورڈ کے سپیلنگ کے ساتھ لاسٹ لیٹر مس کر دیں تو دیکھیں آپ کی مسٹیک ہوتی ہے، میننگ بھی چینج ہو جاتے ہیں۔ کسی ورڈ کو جب ہم اس کی سیکنڈ فارم بناتے ہیں تو اس کو ایدی لگاتے ہیں یا ایدی نہ لگائیں، اس کو مس کر دیں تو میننگ چینج ہو گئے نا۔ تو اسی طرح سے بھی ہم نے ایک ہی اللہ کا کلام ہے، اللہ کی کتاب ہے، اللہ کے الفاظ ہیں، اس کو ہم نے پوری کوشش کرنی ہے کہ ہم اس کو اسی طرح سے پڑھیں جیسے کہ اس کے پڑھنے کا حق ہے۔ پھر 2-3 دفعہ اس کو پڑھ لیتے ہیں۔ قُلْ إِن كَانَتْ لَكُمُ الدَّارُ الْآخِرَةُ عِندَ اللَّهِ لَكُمُ الدَّارُ الْآخِرَةُ عِندَ اللَّهِ خَالِصَةً مِّن دُونِ النَّاسِ فَتَمَنَّوُا الْمَوْتَ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ قُلْ إِن كَانَتْ لَكُمُ الدَّارُ الْآخِرَةُ عِندَ اللَّهِ خَالِصَةً مِّن دُونِ النَّاسِ فَتَمَنَّوُا الْمَوْتَ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ قُلْ إِن كَانَتْ لَكُمُ الدَّارُ الْآخِرَةُ عِندَ اللَّهِ خَالِصَةً مِّن دُونِ النَّاسِ فَتَمَنَّوُا الْمَوْتَ
میں بہت سلولی اس طرح سے پڑھنے کی کوشش کر رہی ہوں کہ ایک ایک لیٹر کلیئر ہو، اس کی حرکت کلیئر ہو. کل ایک ہے کل کل کل، تو پیش کو کلیئر کرنا ہے. ایسا نہ لگے کہ سننے والے کو لگے کہ آپ نے یہاں پر پیش پڑھا ہے کہ زبر پڑھا ہے، کلیئر نہیں ہوا. تو ہم نے کلیئر کرنا ہے، اللہ کا کلام ہے، اس کو بیسٹ وے میں پڑھنے کی کوشش کرنی ہے. اسی طرح سے پڑھیں کہ جس طرح سے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ لوگ قرآن کو ایسا پڑھتے ہیں جیسا کہ اس کے پڑھنے کا حق ہے. ایک لیٹر کے پڑھنے پہ 10 نیکیاں ملتی ہیں، وہ اس صورت میں کہ اس کا حق ادا ہو. غلط پڑھنے کی صورت میں تو پھر نیکیاں نہیں نہ ملیں گی. دیکھیے ہمیں فل مارکس تبھی ملیں گے ایگزام میں جب ہم نے ٹھیک لکھا ہوگا. صرف پیپر دینے کی وجہ سے تو ہمیں مارکس نہیں نہ ملتے، اس کی کریکشن ٹھیک ہوگا آنسر تو بھی ہمیں فل مارکس ملتے ہیں نا. تو ہم نے قرآن میں بھی یہ کوشش کرنی ہے کہ میں نے قرآن میں فل مارکس لینے ہیں، قرآن کا حق ادا کرنے کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ. ایک دفعہ میں پھر پڑھتی ہوں اور پھر اس کی ٹرانسلیشن پھر آپ اس کو بار بار سن کے کریکشن کر سکتے ہیں، اور جو چیز سمجھ نہ آئے وہ پوچھ سکتے ہیں پھر سے. قُلْ إِن كَانَتْ لَكُمُ الدَّارُ الْآخِرَةُ عِندَ اللَّهِ خَالِصَةً مِّن دُونِ النَّاسِ فَتَمَنَّوُا الْمَوْتَ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. اس میں اللہ تعالیٰ ہمیں کیا بتا رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہے ہیں کل، ان سے پوچھئے، ان کو فرما دیجئے، ان سے پوچھئے، ان اگر کانت ہے لکم الدار الآخرہ، آخرت کا گھر، عند اللہ اللہ کے پاس، خالصتاً من دون الناس خالص تمہارے لیے ہے باقی لوگوں کے علاوہ. یعنی یہود یہ کہتے تھے نا کہ آخرت تو صرف ہمارے لیے ہے، تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ان سے پوچھیں کہ اگر آخرت کا گھر دوسرے لوگوں کے علاوہ صرف اور صرف تمہارے لیے خالص ہے، تمہارے لیے مخصوص کر دیا گیا ہے کہ آخرت کا گھر صرف تمہارے لیے ہے، تو فتمنوا الموت، تو پھر موت کی تمنا کرو. ان کنتم صادقین، اگر تم اپنی اس بات میں سچے ہو تو موت کی تمنا کرو اور مر کے دیکھو کہ آخرت کا گھر کس کو ملتا ہے. آخرت کا گھر تو اس کو ملتا ہے نا جو اللہ تعالیٰ کا فرما بردار ہو، جو اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرے، اس سے ڈرے، اللہ تعالیٰ اعمال اچھے کرے، اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کرے، اطاعت کرے. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اطاعت کرنے والا بنائے، احسن عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.